साहिब ज़माम बिन सालबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और इस्लाम के मुतल्लिक़ पूछने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दिन और रात में 5 नमाज़ें अदा करना। उसने पूछा, क्या इसके अलावा भी मुझ पर कुछ नमाज और ज़रूरी हैं? आपने फरमाया, नहीं, ये दूसरी बात है कि तुम नफल पढ़ो। फिर रसूलुल्लाह ने फरमाया, और रमज़ान के रोज़े हैं? उसने पूछा, क्या इसके अलावा भी मुझ पर कुछ रोज़े वाजिब हैं? आपने फरमाया, नहीं, सिवा इसके जो तुम अपने तौर पर नफल रखो। तलहा ने बयान किया कि उनके सामने रसूलुल्लाह ने ज़कात का भी जिक्र किया, तो उन्होंने पूछा, क्या जो फ़र्ज़ ज़कात आपने बताई है, इसके अलावा भी मुझ पर कोई खैरात वाजिब है? आपने फरमाया, नहीं, सिवा इसके जो तुम खुद अपनी तरफ से नफल दो। इसके बाद वो साहिब ये कहते हुए जाने लगे कि अल्लाह गवाह है, ना मैं इनमें कोई ज़्यादती करूँगा और ना कोई कमी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इसने सच कहा है तो कामयाब हुआ। सही बुखारी हदीस नंबर 2678। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर किसी को कसम खानी ही है तो अल्लाह ताला ही की कसम खाए, वरना खामोश रहे। सही बुखारी हदीस नंबर 2679। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोग मेरे यहाँ अपने मुकदमात लाते हो और कभी ऐसा होता है कि एक तुम में दूसरे से दलील बयान करने में बढ़कर होता है, कुव्वत बयानिया बढ़कर रखता है। फिर मैं इसको अगर इसके भाई का हक गलती से दिला दूं तो वो हलाल ना समझे और इसको ना ले। मैं इसको दोज़ख का एक टुकड़ा दिला रहा हूँ। सही बुखारी हदीस नंबर 2680। अबू सुफियान ने खबर दी कि हरकल ने उनसे कहा था कि मैंने तुमसे पूछा था कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें किस बात का हुक्म देते हैं, तो तुमने बताया कि वो तुम्हें नमाज, सच्चाई, इफ़्फ़त, अहद के पूरा करने और अमानत के अदा करने का हुक्म देते हैं, और ये नबी की सिफ़ात हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 2681। हज़रत अबू हुरैरा ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनाफिक की 3 निशानियां हैं। जब बात कही तो झूठ कही, अमानत दी गई तो इसने इसमें खयानत की, और वादा किया तो इसे पूरा नहीं किया। सही बुखारी हदीस नंबर 2682। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद अबू बकर सिद्दीक़ के पास बहरैन के आमिल अला बिन हज़रमी की तरफ से माल आया। अबू बकर ने ऐलान करा दिया कि जिस किसी का भी नबी करीम पर कोई कर्ज हो या आपका इससे वादा हो तो वो हमारे पास आए। जाबिर ने बयान किया कि इस पर मैंने इनसे कहा कि मुझसे रसूलुल्लाह ने वादा फरमाया था कि आप इतना माल मुझे अता फरमाएंगे। चुनाचे अबू बकर ने 3 मरतबा अपने हाथ बढ़ाए और मेरे हाथ पर 500, फिर 500 और फिर 500 गिन दिए। सही बुखारी हदीस नंबर 2683। हैरा के यहूदी ने मुझसे पूछा, मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने महर के अदा करने में कौन सी मुद्दत पूरी की थी, यानी 8 साल की या 10 साल की, जिनका कुरान में जिक्र है? मैंने कहा कि मुझे मालूम नहीं। हाँ, अरब के बड़े आलिम की खिदमत में हाजिर होकर पूछ लूँ तो फिर मैं तुम्हें बता दूंगा। चुनाचे मैंने इब्ने अब्बास से पूछा तो उन्होंने बताया कि आपने बड़ी मुद्दत पूरी की, 10 साल की, जो दोनों मुद्दतों में बेहतर थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब किसी से वादा करते तो पूरा करते थे। सही बुखारी हदीस नंबर 2684। इब्ने अब्बास ने कहा, ए मुसलमानों, अहले किताब से क्यों सवालात करते हो, हालांकि तुम्हारी किताब जो तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई है, अल्लाह ताला की तरफ से सबसे बाद में नाजिल हुई है। तुम इसे पढ़ते हो और इसमें किसी किस्म की आमेजिश भी नहीं हुई है। अल्लाह ताला तो तुम्हें पहले ही बता चुका है कि अहले किताब ने इस किताब को बदल दिया जो अल्लाह ताला ने उन्हें दी थी, और ख़ुद ही इसमें तगय्युर कर दिया, और फिर कहने लगे ये किताब अल्लाह की तरफ से है। इनका मकसद इससे सिर्फ ये था कि इस तरह थोड़ी पूंजी दुनिया की हासिल कर सकें। बस क्या, जो इल्म कुरान तुम्हारे पास आया है वो तुमको उन अहले किताब से पूछने को नहीं रोकता। अल्लाह की कसम, हमने इनके किसी आदमी को कभी नहीं देखा कि वो इन आयात के मुतालिक तुमसे पूछता हो जो तुम पर तुम्हारे नबी के ज़रिए नाजिल की गई हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 2685।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی حدود میں سستی برتنے والے اور اس میں مبتلا ہو جانے والے کی مثال ایک ایسی قوم کی سی ہے جس نے ایک کشتی پر سفر کرنے کے لیے جگہ کے بارے میں قرآن اندازی کی۔ پھر نتیجے میں کچھ لوگ نیچے سوار ہوئے اور کچھ اوپر۔ نیچے کے لوگ پانی لے کر اوپر کی منزل سے گزرتے تھے اور اس سے اوپر والوں کو تکلیف ہوتی تھی۔ اس خیال سے نیچے والا ایک آدمی کلہاڑی سے کشتی کا نیچے کا حصہ کاٹنے لگا تاکہ نیچے ہی سمندر سے پانی لے لیا کرے۔ اب اوپر والے آئے اور کہنے لگے کہ یہ کیا کر رہے ہو؟ اس نے کہا کہ تم لوگوں کو میرے اوپر آنے جانے سے تکلیف ہوتی تھی تو میرے لیے بھی پانی ضروری تھا۔ اب اگر انہوں نے نیچے والے کا ہاتھ پکڑ لیا تو انہیں بھی نجات دی اور خود بھی نجات پائی، لیکن اگر اسے یوں ہی چھوڑ دیا تو انہیں بھی ہلاک کیا اور خود بھی ہلاک ہو گئے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2686۔ بخاری نے بیان کیا کہ ان کی رشتہ دار ایک عورت ام علا نامی نے، جنہوں نے رسول اللہ سے بیعت بھی کی تھی، انہیں خبر دی کہ انصار نے مہاجرین کو اپنے یہاں ٹھہرانے کے لیے کرے ڈالے تو عثمان بن مظعون کا قیام ہمارے حصے میں آیا۔ ام علا نامی نے کہا کہ پھر عثمان بن مظعون ہمارے گھر ٹھہرے اور کچھ مدت بعد وہ بیمار پڑ گئے۔ ہم نے ان کی تیمارداری کی مگر کچھ دن بعد ان کی وفات ہو گئی۔ جب ہم انہیں کفن دے چکے تو رسول اللہ تشریف لائے۔ میں نے کہا، ابو صائب، عثمان کی کنیت تم پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوں۔ میری گواہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے یہاں تمہاری ضرور عزت اور بڑائی کی ہوگی۔ اس پر آپ نے فرمایا، یہ بات تمہیں کیسے معلوم ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی عزت اور بڑائی کی ہوگی؟ میں نے عرض کیا، میرے ماں اور باپ آپ پر فدا ہوں، مجھے یہ بات کسی ذریعے سے معلوم نہیں ہوئی ہے۔ پھر آپ نے فرمایا، عثمان کا جہاں تک معاملہ ہے تو اللہ گواہ ہے کہ ان کی وفات ہو چکی اور میں ان کے بارے میں اللہ سے خیر ہی کی امید رکھتا ہوں، لیکن اللہ کی قسم، اللہ کے رسول ہونے کے باوجود مجھے بھی یہ علم نہیں کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا۔ ام علا کہنے لگیں، اللہ کی قسم، اب اس کے بعد میں کسی شخص کی پاکی کبھی بیان نہیں کروں گی۔ اس سے مجھے رنج بھی ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے میں نے ایک ایسی بات کہی جس کا مجھے حقیقی علم نہیں تھا۔ انہوں نے کہا، ایک دن میں سو رہی تھی، میں نے خواب میں عثمان کے لیے ایک بہتا ہوا چشمہ دیکھا۔ میں رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوئی، آپ سے خواب بیان کیا۔ آپ نے فرمایا کہ یہ ان کا عمل نیک تھا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2687۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سفر کا ارادہ فرماتے تو اپنی بیویوں میں قرآن اندازی فرماتے اور جس کا نام نکل آتا انہیں اپنے ساتھ لے جاتے۔ آپ کا یہ بھی معمول تھا کہ اپنی ہر بیوی کے لیے ایک دن اور ایک رات مقرر کر رکھی تھی۔ البتہ سودا بنت زمعہ نے اپنی عمر کے آخری دور میں اپنی باری آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ عائشہ کو دے دی تھی تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان کو رضا حاصل ہو۔ اس سے بھی قرآن اندازی ثابت ہوئی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2688۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر لوگوں کو معلوم ہوتا کہ آذان اور صف اول میں کتنا ثواب ہے اور پھر انہیں اس کے حاصل کرنے کے لیے قرآن اندازی کرنی پڑتی تو وہ قرآن اندازی بھی کرتے، اور اگر انہیں معلوم ہو جائے کہ نماز سویرے پڑھنے میں کتنا ثواب ہے تو لوگ ایک دوسرے سے سبقت کرنے لگیں، اور اگر انہیں معلوم ہو جائے کہ عشاء اور صبح کی کتنی فضیلتیں ہیں تو اگر گھٹنوں کے بل آنا پڑتا تو پھر بھی آتے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2600۔